इस तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को मम्मा मम्मा इतनी सख्त गर्मी हो गई है, हमारा तो दम घुट रहा है यहाँ पे। अब गर्मी की वजह से ऐसा लगता है कि मेरे अंदर से तो जान ही निकल रही है। बहुत सख्त गर्मी है। मम्मा प्लीज हमें अपना बड़ा घर बनाना होगा। बेटा, मेरे पास कुछ पैसे हैं, लेकिन कुछ पैसे अभी और जमा करूंगी तो तभी एक नया घर बनवाने की रकम बनेगी। तब तक हमें यहाँ ही रहना होगा। लेकिन अगर मैं एक मदद मांगती हूँ, मैं अपनी दोस्त गौरी कवि के पास जाती हूँ, उससे जाके मदद मांगती हूँ, शायद वो मुझे अपने घर में रहने दे। मम्मा मम्मा तुम सही कहती हो। हम गौरी आंटी से कह के उनके घर में रह सकते हैं। जब हमारा घर बन जाएगा तो हम वहाँ से चले जाएंगे। गौरी आंटी का तो बहुत बड़ा घर है। अगर हम दो लोग उसके घर में रहेंगे तो उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिर टोनी चिड़िया गौरी कवि के घर पहुंच जाती है और गौरी कवि कहती है, टोनी चिड़िया, आज तुम मेरे घर में कैसे आई हो? पहले तो मेरे घर में तुम कभी नहीं आती। क्या बात है, आज मेरे घर में क्यों आई हो? क्या बताऊं गौरी कवि, गर्मी ने सता रखा है, ऊपर से अपना घर भी नहीं है। एक छोटे से घोंसले में रहती थी, लेकिन अब मेरी बेटी हो गई है, वो तो गर्मी से मरी जा रही है। मैं तुम्हारे पास आई हूँ मदद मांगने के लिए कि तुम्हारा तो इतना बड़ा घर है, तुम अपने घर के अंदर मुझे रहने दो और मेरी बेटी को। मेरे पास कुछ पैसे जमा हो चुके हैं और कुछ पैसे मैं और जमा करके अपना घर बनवा लूंगी। तब तक आप मुझे अपने साथ रहने दो। देखो टोनी चिड़िया, तुमने ये कैसे सोच लिया कि मैं तुम्हें अपने घर के अंदर रहने दूंगी? मैं तो तुम्हें अपने घर में रहने तो क्या, ऊपर से गुजरने ना दूं, अपना घर तुम्हें देखने ना दूं। तुम तो एक ऐसा मेरे घर में रहने की बात करती हो। निकल जाओ यहाँ से, तुम यहाँ पे बिल्कुल नहीं रह सकती। निकलो यहाँ से। फिर टोनी चिड़िया वापस अपने घर में आ जाती है और अपनी बेटी से कहती है, देखो बेटा, अब हमें इसी हौसले में ही गुजारा करना होगा। कुछ ही दिनों की बात है, कुछ पैसे जमा तो होते हैं तो मैं नया घर बनवा लूंगी। लेकिन अब मेरा समोसे का कारोबार नहीं चल रहा। अब मैं क्या करूं? इतनी गर्मी है, कोई पक्षी समोसा खाना पसंद नहीं कर रहा और मेरा तो कारोबार बिल्कुल ही डाउन हो गया है। अब मुझे कुछ ऐसा करना होगा कि मेरा कारोबार फटाफट से चलने लग जाए और मैं ज्यादा से ज्यादा मुनाफा कमा पाऊं। और मैं आज गौरी कवि के पास गई थी, उसने तो मुझे अपने घर में रहने से बिल्कुल ही इनकार कर दिया। वो कहती है कि मैं तो तुम्हें अपने घर के सामने बैठने ही नहीं दूंगी, तुम तो अंदर रहने की बात करती हो। तो बेटा कुछ दिन सब्र करो, हम अपना नया घर बनवा लेंगे और कुछ ही दिन हैं, फिर बारिशें शुरू होने वाली हैं, तब तक थोड़ा सा सब्र कर लो। मम्मा मुझे बहुत प्यास लग रही है। अभी तो पानी पिया था, फिर प्यास लग गई है। ये पता नहीं प्यास क्या किए जा रही है। मैं तो पानी पी पी के थक गई हूँ, लेकिन मेरी तो प्यास ही नहीं बुझ रही। कोई बात नहीं है मम्मा, हम इसी घर के अंदर गुजारा कर लेंगे जब तक आपके पास नए घर के पैसे जमा नहीं कर लेते। और हम क्या ही कर सकते हैं। बेटा, तुम्हारे पानी वाली बात सुन के मुझे एक बहुत बढ़िया आइडिया आया है। अब हम पानी बेचेंगे। मामा तुम कैसी बातें करते हो? भला जब पक्षियों को फ्री में पानी मिल रहा है तो वो पानी कैसे खरीदेंगे? वो तो पैसे दे के नहीं पिएंगे, वो तो जाके ठंडे कुएं से पानी भर के पी लेंगे। बेटा, लगता है आपको मेरी बात की समझ नहीं आई।
میں کہہ رہی ہوں ہم پانی بیچیں گے، ہم پانی یوں ہی نہیں بیچیں گے، ہم پانی بھریں گے، پانی بھرنے کے بعد اس کے اندر شکر یا چینی مکس کریں گے، یا وہ ہم اس کے اندر مکس کریں گے تو ہم اس کے اندر جمشیری لال رنگ کی جو ہوتی ہے وہ مکس کر دیں گے، پھر ہمارا پانی لال لال ہو جائے گا اور اسی کے ساتھ میٹھا بھی، ساتھ میں ہم وہ ٹھنڈا پانی کنویں والا استعمال کریں گے تو وہ ٹھنڈا ہوگا، یعنی کہ ٹھنڈا میٹھا اور لال پانی ہم اپنے پکشی دوستوں کو بیچیں گے اور خوب منافع کمائیں گے۔ ابھی تم ہی تو کہہ رہی تھی کہ ابھی پانی پیا ہے پھر پیاس لگی ہے، اس طرح ہر گھر میں سے ایک ایک پکشی بھی 4 بار پانی پی سکتا ہے، اور اس سے سموسے کے بجائے اگر میں پانی کی ریڑھی لگاؤں تو میرا خوب منافع ہوگا۔ ہاں مما، میٹھا پانی میں بھی پیوں گی اور اس کے ساتھ میں آپ کی مدد بھی کروں گی۔ چلو تو شروع کرتے ہیں میٹھا پانی بنانا۔ پھر وہ دونوں اپنے سموسے کی دکان کی جگہ اپنے ریڑھی لگا لیتی ہے جو کہ پانی کی ہوتی ہے، میٹھا پانی۔ اب بہت سے پکشی اس کے پاس آتے ہیں باری باری، اور کالی گوری کبھی بھی آتی ہے اس کے پاس پانی پینے۔ گوری کبھی کہتی ہے، چڑیا، اب تم نے بہت اچھا کام شروع کیا ہے۔ پہلے تو تم لوگوں کو سموسے بنا بنا کے دیتی تھی، جس سے لوگوں کو تو معدہ ہی خراب ہو گیا، لوگوں کو تو معدے میں جلن وغیرہ شروع ہو گئی تھی، انہوں نے تمہارا کھانا چھوڑ دیا۔ لیکن اب آپ نے بہت اچھا کام شروع کیا ہے، تم لوگوں کو میٹھا پانی دے رہی ہو، ساتھ میں ٹھنڈا بھی ہے، اور مجھے تو لال رنگ کا پانی بہت پسند ہے۔ بہت شکریہ چڑیا، تم نے یہ کام شروع کر کے ہمارے جنگل کے پکشیوں کو گرمی سے بچنے کا ایک اچھا طریقہ دیا ہے۔ یہ لو اپنے پیسے۔ اسی طرح اس کا کاروبار چلتا رہتا ہے۔ بہت سے پکشی اس کے پاس پانی پینے آتے ہیں، لیکن سب ہی ایک بار نہیں، 2 بار 3 بار دن میں پانی پیتے تھے۔ اس سے چڑیا کو خوب منافع اکٹھا ہوتا ہے، اس کے پاس پیسے بن جاتے ہیں۔ جب وہ اپنے گھر جاتی ہے، دیکھو میری پیاری بیٹے، اب ہمارے پاس اتنا پیسہ اکٹھا ہو گیا ہے کہ ہم ایک خوبصورت سا گھر بنوا سکتے ہیں، اور ہمارے گھر کے اندر وہ تمام چیزیں بھی ہم لے سکتے ہیں۔ ہمیں پانی سے بہت زیادہ منافع ہوا ہے، اور ہمارے پانی بیچنے سے اس جنگل والوں کو بھی بہت فائدہ ہوا ہے۔ ان کی بہت ہی گرمی کا توڑ جو تھا وہ کم ہو چکا ہے۔ میرے پانی جو کہ ٹھنڈا پانی پینے سے ان کی گرمی ختم ہو جاتی تھی، اسی لیے وہ بار بار پانی پیتے رہے اور مجھے اس سے خوب منافع ہوا۔ تو اب میرے پاس اتنے پیسے بن گئے ہیں کہ ہم نیا گھر خرید سکتے ہیں اور نیا گھر لے بھی سکتے ہیں۔ پھر ٹونی چڑیا ایک خوبصورت سا گھر خریدتی ہے، اور وہ گھر بہت ہی خوبصورت ہوتا ہے۔ پھر بارشوں کا موسم شروع ہو جاتا ہے، تمام پکشی اپنے گھر میں رہنے لگتے ہیں، اور گوری کبھی کا گھر گر جاتا ہے۔ گوری کبھی بے گھر ہو جاتی ہے، وہ بارش میں بیٹھی بھیگ رہی ہوتی ہے۔ آخر کار وہ چڑیا کے پاس آتی ہے اور آ کر کہتی ہے، چڑیا بہن، مجھے تو بہت شرم آ رہی ہے کہ پہلے تمہارا گھر نہیں تھا، اب تمہارا گھر ہے۔ میرا گھر تھا لیکن اب میرا گھر نہیں ہے، وہ بارش کی وجہ سے گر گیا ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ تم بارش کے کچھ دن مجھے اپنے گھر میں رکھ لو۔ میرے پاس پیسے تو ہیں، لیکن ابھی بارش کے اندر گھر بنانا ممکن نہیں۔ اب مجھے گھر نہ ہونے کی قیمت پتہ چلی ہے۔ اگر میں آپ کی مدد کرتی تو آج خوشی خوشی آپ میری مدد کرتی، لیکن افسوس کہ اس دن میں نے آپ کی مدد نہیں کی۔ میں آپ کی اس دن مدد نہ کرنے کی وجہ سے سوری کہتی ہوں۔ پلیز مجھے اپنے گھر میں رہنے کی
जगह दे दो, बारिश के रुकने के बाद मैं फौरन ही चली जाऊंगी। देखो कवि, उस दिन आपने तो मुझे अपने घर में बिल्कुल रहने नहीं दिया, तो आज मैं आपको अपने घर में कैसे रहने दूं? लेकिन मैं तुम्हारी तरह नहीं हूँ, मैं तुम्हें अपने घर में रहने दूंगी। और मैं तुम्हारा शुक्रिया अदा करती हूँ कि तुमने उस दिन मुझे अपने घर में नहीं रहने दिया। अगर तुम मुझे अपने घर में रहने देती तो मैं इतनी जल्दी अपना घर नहीं बना सकती थी। इसीलिए कहते हैं जो भी हुआ अच्छा हुआ। टोनी बहन, मैंने सोचा नहीं था कि तुम मुझे अपने घर में रहने दोगी। मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने मुझे अपने घर में रहने दिया।